अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल ज़लाउट पर। नावल राज़ हयात के साथ जिसकी राइटर है महक खानम और ये इसकी 22वीं एपिसोड है। 1-2 साल का वक्त मजीद गुजरा उसी तरह तड़पते सिसकते, पर आज उसकी तबीयत में अजीब सी बेजारी उभरने लगी। वो सुबह से कह कर करके बेहाल हो रही थी। वरी सी जसामत जो कभी उसकी हुआ करती थी वो अब सूखे ढांचे जैसी हो चुकी थी। चेहरे पर अंदर के हाल बयान करती जर्दी लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी। महराम कल रात वापस नहीं आया था। वैसे तो वो दिन भर गायब रहता और रात की चादर तले वापस आता, लेकिन वो कल रात नहीं आया था। सुबह के 9 बज रहे थे, भूख से उसके हाल बेहाल थे, लेकिन किचन में पड़ा सलाद उसके जी को मतला रहा था। उसके सिवा घर में कुछ खाने को ना था और जो था वो फ्रिज में लॉक था। वो अभी सफेद मैला सा लिबास पहने बिखरे बालों के साथ बेसन के पास खड़ी थी, स्लैब को मुट्ठियों में जकड़े हुए गहरे गहरे सांस भरती आईने में देख रही थी। आंखों तले हल्के से थकन को वाजे करने वाले हल्के थे। वो अपने टकराते सर को थामे उस ठंडे यख बस्ता कमरे के कशादा वॉशरूम में मौजूद थी कि अचानक कमरे का दरवाजा खुलकर बंद होने की आवाज आई। वो धड़कते दिल के साथ हल्का सा मुड़ी तो वॉशरूम के दरवाजे के पार बहराम उसे अपनी जानिब आता नजर आया। जो आते उसकी हालत को नजरअंदाज करता उसके कमर में बाजू लपेट दिया। कैसी है मेरी जैनी जान? ब्रेकफास्ट किया मेरी जान ने? वो उसके गाल पर नाक रगड़ता हुआ पूछ रहा था, मगर ज़ैनब की निगाहें तो उसकी खून आलूद शर्ट पर टिक चुकी थी। वो फटी-फटी आंखों से उसके कपड़ों को देख रही थी। खून की बू से एक बार फिर उसका दिल बुरी तरह मतला और वो बहराम को परे झटकती बेसन पर झुकी। वो जो उसके बालों में मुँह छुपाए हुए था, उसके एकदम झटकने पर एकदम पीछे हुआ और गज़बनाक नज़रों से उसके पुष्ट को घूरने लगा, जो बेसन पर झुकी मुसलसल उल्टियाँ कर रही थी। ज़ैनब मुँह साफ करके पलटी और बहराम की तरफ देखा, जो उसे जानलेवा अंदाज में देख रहा था। वो उसका गुस्सा नहीं सह सकती थी। उसमें फ़िलहाल बिल्कुल ताकत नहीं थी, इसलिए धीमी आवाज़ में सफाई देते हुए बोली, बहराम मेरी तबीयत बहुत ख़राब है इसलिए। उसकी बात मुकम्मल भी ना हुई कि बहराम के एक जन्नाटेदार थप्पड़ ने उसके हवास सलब कर दिए। वो जो पहले ही मरने को थी, उस थप्पड़ की ताब न लाते हुए औंधे मुँह ज़मीन पर गिरी। जब मैंने तुमसे कहा कि मुझे दूर मत झटका करो, तो क्या तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती? वो ज़मीन पर घुटनों के बल बैठकर उसके बालों को हाथ पे लपेटकर झटके से खींचता बोला नहीं बल्कि दहाड़ा था कि नीम बेहोशी की हालत में ज़ैनब तड़प कर रह गई। जवाब दो मुझे फुलिश गर्ल। वो उसके मुंह पर फुनकारता इतनी जोर से चीखा कि मुकाबिल का अपना दिमाग शल होता महसूस हुआ और उसी पल वो होश हवा से बेगाना होती उसके बाजुओं में झूल गई। उसके बेजान होते वजूद को देखकर बहराम की परेशानी पर मौजूद बल गायब हो गए। जानी मेरी जानी जान क्या हुआ? वो उसका चेहरा थपथपाता फिक्रमंद लग रहा था, उस इंसान से बिल्कुल मुख्तलिफ जो कुछ देर पहले वो था। वो ज़ैनब को होश में ना आते देख जल्दी से उसे बाजुओं में भरता कमरे में ले आया, फिर बेड पर आराम से लेटाए हुए अपना फ़ोन साइड टेबल से उठाया। हेलो दावर, जेसिका को भेजो जल्दी। वो कहते हुए कॉल काट दी और अब ज़ैनब के पैरों को हाथ में लिए नरमी से सहला रहा था। उन पर मौजूद ताज़ा सिगरेट से जले निशानों को छूते हुए वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। वो बच्चा तो नहीं था जो उसकी हालत ना समझ पाता। तो उसने उस नाजुक वजूद की तरफ देखा जो धीमी-धीमी सांसें भर रही थी। तकरीबन 20 मिनट बाद उस कमरे में एक और फर्द का इजाफा हो चुका था। जेसिका सपाट चेहरा लिए ज़ैनब पर झुके उसका मुआयना कर रही थी, जबकि बहराम पास ही खड़ा जेसिका के बोलने का मुंतजिर था। उसके चेहरे पर बेचैनी वाज़ेह थी। इज़ एवरीथिंग ऑल राइट? वो उसे पीछे हटते देख सवालिया अंदाज में उसकी जानिब बढ़ा। शी इज़ 2 वीक प्रेग्नेंट बॉस। वो आहिस्तगी से कहती हुई वहां से चली गई। उसे वहां ज्यादा रुकने की इजाजत न थी। बहराम कितनी ही देर सकते के आलम में खड़ा बेड की जानिब देखता रहा, जहां ज़ैनब का साकित वजूद हौले हौले सांसें भरता एक नई जिंदगी को परवान चढ़ाने की इब्तिदा कर चुका था। कई पल गुजर गए, पर वो वहीं साकित था। उसके कदम तो जमीन ने जकड़ लिए थे और फिर अगले पल ही उसके चेहरे पर बड़ी गहरी और खूबसूरत मुस्कुराहट उभरी और फिर यकायक उसकी खनकती गंभीर हंसी से कमरे की फिजा गूंज उठी। वो अपनी गर्दन पे हाथ फेरे मुसलसल हंस रहा था, यहाँ तक कि उसकी आंखों में पानी जमा होने लगा। चेहरा हंसी की शिद्दत से सुर्ख पड़ने लगा। उसका चेहरा अनजाने से एहसास के तहत चमक रहा था। इस कदर तेज आवाज पे नीम बेहोशी में बेड पर पड़ा ना तो वहां मौजूद टसमसाया। महराम के मुस्कुराते लब थमे। उसने ज़ैनब के चेहरों को नजरों के हिसार में लिए कदम उसकी सिमत बढ़ाए। मतवाज़िन चाल चलते वो उसके सिरहाने आ बैठा। वो उसे छूने के लिए हाथ बढ़ाता तो उसे अपने सफ़ेद हाथ की पुष्ट पे खून के धब्बे नजर आए। उसने ठटक कर सर झुकाकर अपने कपड़ों को देखा जो खून आलूद थे।
उसने अपना बढ़ा हुआ हाथ वापस खींच लिया और तेजी से उठते हुए वॉशरूम का रुख किया। महज 5 मिनट बाद ही वॉशरूम से फ्रेश सा बाहर आया। सफेद शर्ट जो उसके तवाना वजूद से चिपकी हुई थी उसे बेहद सोबर दिखा रही थी। पर कहते हैं ना, ज़ाहिरी शख्सियत से इंसान की पहचान नहीं करनी चाहिए। क्या मालूम उसका बातिन क्या है। भूरे निचड़े हुए बालों में उंगलियां फेरकर उन्हें पीछे की जानिब झटकते शहद रंग आंखों में चमक लिए वो उसके पास जाकर धप से बैठ गया। उसने ज़ैनब का अपने पहलू में पड़ा हाथ उठाकर अपनी चौड़ी हथेली में रख लिया। वो अपने हाथ की उंगलियों को उसके हाथ की उंगलियों में पेवस्त किए गौर से देख रहा था। उसके हाथ चब्बी थे, छोटे छोटे नाखून, साफ पुश्त, जिनकी छोटी उंगली के पास गहरा नील का निशान था, जो उसकी सुनहरी रंगत पे बहुत वाज़ेह था। फिर उसने अपना हाथ देखा। लंबी लंबी उंगलियों वाले सुर्ख सफेद रंगत के माइल, सब्जा भरी रगों वाले, जिनके तराशे हुए नाखून हल्के गुलाबी थे। पुश्त कलाई पे मौजूद हल्के भूरे बाल, जो कलाई से नीचे जाते जाते मजीद घने हो जाते। उसके हाथ बेहद खूबसूरत थे, पर वो उसे बिल्कुल खूबसूरत न लगे। उसे तो वो सुनहरे हल्के मोटे हाथ प्यारे लगे थे। उसने अपने दाएं हाथ की उंगलियों में पेवस्त ज़ैनब के हाथ को हल्का सा दबाया। वो नर्म थे, किसी भी मुशक्कत से पाक, ऐसे जैसे कभी उन पे सख्ती की ही ना गई हो। जबकि उसके हाथ बेहद सख्त थे, इतने कि उसने ज़ैनब के हाथ को दबाया तो वो सुर्ख पड़ गए। उसके हल्के सफेदी वाले चमकदार नाखून भी गुलाबी हो गए। वो न जाने कितनी देर तक बैठा, उसके अपने हाथों का मवाजना करता उसके हाथ को दबाकर छोड़ने का अमल जारी रखे रहा। उसे ये करने में लुत्फ आ रहा था। उसने उसकी पूरों को बारी बारी लबों से लगाते हुए चूमा, जैसा कि वो उसे सुकून का इंजेक्शन लगा कर गई थी। इसीलिए उसे होश में आने में अभी 1-2 घंटे लग सकते थे। इसलिए वो अपना काम मुकम्मल करने निकल गया था, जो उसे उसके होश में आने से पहले करना था। वो कितनी देर से उकड़ू बैठी बेयकीनी से जमीन को घूर रही थी। शावर से निकलता ठंडा पानी मुसलसल उसके सर से बहता फर्श पर फैल रहा था। मैला सा मलबूस लिबास गीला होने के बाइस उसके सरापे को वाज़ेह कर रहा था। भीगे बालों की मोटी मोटी लटें उसके गर्दन और चेहरे के अतराफ बिखरी हुई थी। उसके कानों में बार बार उस बेरहम के कहे अल्फाज गूंजते उसको मुंजमिद कर रहे थे। जैनी, वी आर बिकम मॉम डैड। हम दोनों की औलाद होगी जैनी, मेरा वारिस होगा। मैं तुम्हारी सांसें तुम पे तंग कर दूंगा। बकवास बंद करो जाहिल औरत। हम दोनों की औलाद मेरा वारिस होगा। उसका कहा हर एक जुमला उसके दिमाग में गुड़मुड़ हो रहा था। उसका सांस तेजी से फूलने लगा, आंखें सुर्ख होने लगी। सांस फूलते साथ उखड़ भी रहा था। उसे ये जुमला चीखों की सूरत सुनाई दे रहे थे। उसकी आंखों के सामने अपने माँ बाप की लाशें घूमने लगी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो मुंह में बड़बड़ाती उन आवाजों से जान छुड़ाना चाह रही थी, पर वो आवाजें मुसलसल बढ़ती जा रही थी। चुप चुप चुप, मैं पागल हो जाऊंगी। कोई मेरी बिनाई छीन ले ताकि मैं रोज उस जलील इंसान का चेहरा न देख सकूं। कोई मुझसे सोचने की सलाहियत छीन ले। मैं मजीद अपने माँ बाप की लाश अपने तस्वुर में नहीं देखना चाहती। मेरी दोस्ती मेरे घर को खा गई। खुदा कोई तो रहम करो। मैं उस दरिंदे की औलाद को अपनी खून से नहीं सींचना चाहती। वो अपने बालों को मुट्ठियों में जकड़े हिज़यानी अंदाज में चीख कर कहती, अपने अंदर पनपते जख्म को नासूर कर रही थी। उसके जख्मों की आवाज़ सुनकर बेड पर लेटा बहराम हड़बड़ा कर उठा। वो उठकर तेजी से वॉशरूम की सिर्फ भागा, जहाँ से चीखों पुकार की आवाज़ उसकी आवाज़ सल्ब कर रही थी। पहले वो औरत अकेली थी, पर अब उसके अंदर एक नया वजूद, यानी उसकी औलाद, अपना वजूद तामीर करने वाली थी। मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। मैं इस घटिया शख्स के खून को अपने वजूद से नोच कर फेंक दूंगी। वो अपने हवास को थी। बाथ टब में से उठकर निचुड़ती हुई दीवार पे नस्ब तांबे रंग की छोटी सी अलमारी की सिमत भागी। उसने अपने भीगे हाथों से जल्दी जल्दी वो अलमारी का पट खोला और सामने उलट पुलट करने लगी। वो बेहद इज्जत में कुछ तलाश कर रही थी और फिर आखिरकार उसे अपनी तलाश करदा शय मिल गई। उसने झपट कर उस सामान में से उठा। वो एक कैंची थी, दरमियाने साइज की सुर्ख हैंडल वाली कैंची, जिसको उसने अपनी दोनों कपकपाते हाथों में थाम कर नोक का रुख अपनी सिमत करते हुए आंखें बंद की और तेजी से अपने पेट के निचले हिस्से की जानिब खींचा। इससे पहले कि वो नोक उसके जिस्म के गोश्त में घुस कर किसी बड़े नुकसान का बाइस बनती, किसी ने एक ही जस्त में उसके हाथ से वो कैंची छीन ली। इससे पहले कि आंखें मीचे ज़ैनब कुछ समझ पाती, एक भारी हाथ था जो उसके गाल पे सिफ्ट हुआ था। वो इसे एक बार से डगमगाकर बहराम के चट्टानी सीने पर गिरी। उसकी आंखों के सामने गोया तारे टिमटिमाने लगे। वो किसी खला में पहुंची, उसके सीने से लगी खड़ी थी।
के मुकाबिल ने पल में उसके दोनों बाजुओं को अपनी हथेलियों के दबाव से पीछे की जानिब खींचा। ये क्या करने वाली थी तुम? वो उसके बाजुओं को झिझोड़कर पूछता, शिद्दते गरिया से चिल्लाया, उसका सीने पे धरे हाथों के तले। जैनब को बखूबी उसकी तेज धड़कनें महसूस हो रही थी। वो सुर्ख आंखों से सूजे गाल वाला चेहरा ले उसकी आंखों में आंखें गाड़े खड़ी थी। उसका दिल खौफ से कांप रहा था, उंगलियों में लरजाहट वाज़ेह थी। पहली बार कुछ खोने का डर उसके जहन पे हावी हुआ था। वो ये सोचकर अब तक पागल हो रहा था कि अगर वो उसके आने से पहले कुछ कर देती तो उस तो के आगे सिर्फ वहशत थी, वहशत ही वहशत। मैं पूछ रहा हूँ, जवाब दो मुझे। वो उसे पत्थर का बुत बने अपनी आंखों में देखता पाकर बुलंद आवाज में बोला तो वो तब मस्खराना अंदाज में मुस्कुराई। उसकी आंखों में कुछ अजब था, कोई अनजाना सा तासुर था। मुझे ये औलाद नहीं चाहिए, धीमा मगर चुपता हुआ लहजा। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा अगर ये लफ्ज दोबारा तुम्हारे मुंह से निकला। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा अगर ये लफ्ज दोबारा तुम्हारे मुंह से निकला। वो उसकी सोच के ऐन मुताबिक तैश में आ गया था और यहाँ जैनब की मुस्कुराहट गहरी से गहरी होती चली गई और उसकी मुस्कुराहट बहराम को चौकन्ना होने पर मजबूर कर रही थी। बहराम की कमजोरी जैनब को मिल चुकी थी, उसकी औलाद उसकी कमजोरी थी जो उसकी मुट्ठी में कैद थी। और उस दिन के बाद उसने उस कमजोरी पर वार करना शुरू किया। वो जानबूझकर खुद को तकलीफ देती और उसे तकलीफ में देखकर बहराम का हलक तक सूख जाता। वो खाना और मेडिसिन तो उस पर रौब जमाकर खिला सकता था, लेकिन लेकिन उसकी अजीबोगरीब हरकतों को वो चालबाज मर्द समझ नहीं पा रहा था। कभी वो अपने हाथों को जख्मी कर लेती, कभी वो जानबूझकर तेजी से सीढ़ियां उतरती, कभी अपने पेट पे मुक्के मारने लगती, तो कभी इस कदर बदतमीजी करती कि बहराम अपने आपे से बाहर होकर उस पे हाथ उठा दिया करता। और ऐसा पहली बार हुआ था कि वो मार खाने पर रोने या सिसकने की बजाय पागलों की तरह हंसने लगती और उसे यूं पागलों की तरह हरकतें करते देख बहराम दंग रह जाता। देखने को तो ये बातें बहुत ही मामूली सी थी, लेकिन ज़ैनब के लिए ये सब खतरा था। डॉक्टर के मुताबिक वो बहुत कमजोर थी। पल की गफलत किसी भी बड़े नुकसान का बाइस बन सकती थी। 8 माह तो गोया बिजली की तेजी से गुजर चुके थे। उस वक्त बहराम किसी काम के बाइस सख्त तनाव में था। इससे कुछ फासले पे सोफे पे ज़ैनब बैठी थी, जो बॉल पेन की बटन को बार बार प्रेस कर रही थी, जिससे कमरे में टिक टिक की आवाज गूंज रही थी। खुले से ब्लैक एंड व्हाइट स्कर्ट में मलबूस वो अपने अमल में मगन थी। वो जानती थी बहराम को इन चीजों से सख्त चिढ़ है, पर वो जान के बार बार ये हरकत कर रही थी। बहराम तपा सा बैठा था। वो सिर्फ उसकी हालत का लिहाज कर रहा था, जो बहुत कमजोर थी। उसके चेहरे पे उभरे गाल कहीं गायब हो चुके थे, गालों की हड्डियां उभरी हुई थी, गिलाफी सादा सी आंखें मजीद उभरी हुई लग रही थी। जानी जान, इसे बंद करो, मैं बहुत डिस्टर्ब हो रहा हूँ। वो उसे रुकते न देखकर अपने लहजे में काबू पाते हुए नरमी से बोला, पर सामने भी वो थी जिसने उस इंसान के साथ कई माह साल गुजारे थे। वो अपनी उंगलियों की हरकत मजीद बढ़ा गई। आसमानी टू पीस को जेब तन किए मर्द ने अपनी बात 2 से 3 बार दोहराई, पर उसके कान पे जूं तक न रेंगी। 1 मिनट, 2 मिनट, 3, 4 और फिर 10 मिनट। आखिरकार एक इंसान अपनी फितरत से कब तक पीछा छुड़ा सकता था, बिल्कुल बहराम खान की तरह। उसने जैनब के हाथ से बॉल पेन एक झटके से छीना और उसे दूर फेंक दिया। जब मैं तुमसे कह रहा हूँ कि इसे बंद करो, तो क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? वो गुस्से भरी आंखें उसके चेहरे पर गाड़ गया। नहीं, मुझे बिल्कुल सुनाई नहीं दे रहा। सवाल जिस कदर आग था, जवाब उससे बढ़कर मिट्टी के तेल की तरह था, जिसने बहराम के जलते दिमाग पर मजीद हवा देने का काम किया था। वो पिछले 1 माह से जैनब पे हाथ उठाना, उसे डांटना छोड़ चुका था। वो नहीं चाहता था कि उसके औलाद पे किसी किस्म का खतरा हो, पर आज वो अपनी अजली अंदाज में लौट आया था। तुमने मुझे पागल समझा हुआ है? तुम जानकर ये हरकतें करती हो ना, ताकि मुझे परेशान कर सको? वो अपनी जगह से खड़ा हुआ। हाँ, मैं चाहती हूँ तुम इतने परेशान हो कि तुम्हारे दिमाग की रगें फट जाएं, तुम मर जाओ, तुम्हारी लाश पे कुत्ते मुंह मारे, तुम्हारा जिस्म गल सड़ जाए, तुम्हें कफन नसीब ना हो। वो उसके सामने खड़ी होती, एक एक लफ्ज चबा चबा कर कह रही थी कि बहराम ने उसकी बात काट दी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम एक पागल औरत हो। मैं तुम्हारा गला अपने हाथों से दबाऊंगा अगर तुम एक लफ्ज भी मजीद बोली। वो उसकी गर्दन को हाथ के शिकंजे में लेता हो रहा, पर जैनब के इत्मीनान में जरा बराबर फर्क ना आया। मैं बोलूंगी, मैं जो बोलूंगी तुम्हें सुनना पड़ेगा। तुम एक बेगैरत मर्द हो, एक ऐसा हैवान जिसे मेरे घर वालों को कब्र तक नसीब ना होने दी।
उन्हें कफन तक न नसीब हुआ। ये सब करने के बाद तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथ एक नॉर्मल लाइफ गुजार दूं? तुम एक खबीस मर्द हो। वो नफरत से डूबे लहजे में कहती, बहराम को बेयकीनी की गहराइयों में धकेल गई। उसके हाथ की गिरफ्त उसके गर्दन पर ढीली पड़ चुकी थी। वो शायद रंग आंखों को बिना झपकाए उसकी आंखों में अपने लिए हकारत देख रही थी। अचानक उसकी आंखों में नमी चमकी और अगले ही पल वो जैनब को झटकता बिना मुड़े वहां से निकलता चला गया। कमरे का दरवाजा बंद हो गया था। वो कमरा साउंड प्रूफ था, इसलिए वो दिलदोज चीखें उसके कानों में ना पड़ सकी। वो जिस औलाद के लिए खुद को बदलना चाहता था, वो उसकी ही जान खतरे में डालकर जा चुका था। वो सुबह का निकला सूरज ने ऊँग भरी और बादलों के साए में छुपता चांद को वाज़ेह कर गया। यूं वो चांद अपनी झलक दिखलाकर दोबारा बादलों में जा छुपा और सूरज आसमान पे छा गया। उस सफेद महल में छाई खामोशी को 22 घंटे हो चुके थे। सफेद ऊंची ऊंची खड़ी दीवारें किसी की सरगोशी तक की मुंतजिर थी। वो दीवारें टुकुर टुकुर वहां छाई वीरानी को देख रही थी। ये खामोशी कहीं मौत की चीख से पहले की तो नहीं थी, कहीं सूर तो नहीं फूका जाने वाला था। 2 घंटे मजीद गुजरे तो उन दीवारों ने मायूसी इख्तियार कर ली। पर उसी पल कुछ हलचल हुई। दाखिली दरवाजा खुला था, जहां से सिलवटों भरे मलबूसात में एक मर्द छोटे छोटे कदम लेता अंदर की जानिब आ रहा था। माथे पे बेफिक्री से बिखरे बाल उसे मजीद वजी बना रहे थे। लाली भरी आंखें लिए वो मरे मरे कदम उठाता सीढ़ियां चढ़ने लगा। कल जैनब के कहे जुमले उसके दिल में किसी तीर की मानिंद पेवस्त हुए थे। वो इतना खूबसूरत था, तो क्यों उसे उससे मोहब्बत नहीं होती थी? ये कल से बार बार उसके जहन में उमड़ने वाला सवाल था। शायद वो अपने अमाल पे नजरसानी करना भूल गया था, वरना कभी ये सवाल सोचने की हिम्मत भी न करता। वो थके से कदम लिए अपने कमरे के दरवाजे के पास आया, हैंडल घुमाकर दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। उसकी नजरें जमीन पर मरकूज थी, पर अचानक वो थकी सी आंखें पूरी तरह खुल गईं। क्या उसके भारी बूट सुर्ख जमे हुए महलूल पर थे? उसकी आंखें धीरे धीरे उस खून के बहाव के ताकुब में गईं, तो उसे लगा वो अपनी बिनाई को बैठा। उसके कदम लड़खड़ाए, सांसें मध्यम पड़ी, और इसके बाद पूरे महल ने बहराम खान की दर्दनाक चीखें सुनी थी। वो गिरते पड़ते उस खून से निचड़े वजूद की जानिब भागा। उसका पैर फिसला और धप से जमीन पर उसके बेजान वजूद के पास गिरा। उसकी आसमानी शर्ट खून आलूद हो गई। सामने वो थी जिसने उस मजबूत मर्द को गिरने पर मजबूर कर दिया। लहू से तरबतर लिबास में दाहिनी करवट पड़ी। वो शायद अपनी सांसें खो चुकी थी। महराम ने जल्दी से उठते कांपते हाथों से उसका सर उठाकर अपनी गोद में रखा, और उस दिन के बाद उसने उसके गिलाफी आंखों को खुला हुआ नहीं देखा। वो रो रहा था, आंसुओं से, हिचकियों से, पर एक उम्मीद की रोशनी ने उसकी आंखों में चमक बेदार कर दी थी। वो जल्दी से उठा और उसके ठंडे पड़ते वजूद को बाहों में भरे भागा पूरी कुवत से। वो कितनी बार ही ठोकर खाकर गिरने को हुआ, पर फिर खुद को संभाल गया। वो हॉस्पिटल पहुंचा, जैनब को डॉक्टर के हवाले किया। कुछ ही देर में डॉक्टर ने गुलाबी कंबल में लिपटा फूल सा वजूद लाकर उसके हाथों में थमा दिया, और साथ ही जैनब के कोमा में जाने की खबर भी सुना दी। और उस दिन वॉशिंगटन के बासियों ने एक मजबूत मर्द को घुटनों के बल जमीन पे गिरते रोते हुए देखा था। वो उस नन्हे फूल को सीने से लगाए बुलंद आवाज में रो रहा था। कुछ देर बाद नर्स आकर उस नौमौलूद बच्ची को ले गई। उसे अंडर ऑब्जर्वेशन रखा जाना था। मुआवजा था कि वो दोनों बच गई थी, पर बच्ची चूंकि प्री मेच्योर बेबी थी, इसलिए उसकी सारी जिंदगी माइग्रेन के दर्द में गुजरनी थी। और वो जो अपनी आंखें मीच चुकी थी, उसकी जिंदगी का कोई आसरा नहीं था। वो आहिस्ता-आहिस्ता उस बच्ची के लिए संभल गया, पर फिर उस दिन के बाद ना उस सफेद महल ने बहराम खान को देखा और ना ही उस जख्मों की मारी की आवाज सुनी। वो सफेद महल अपने अंदर गहरे राज छुपाए हमेशा के लिए बंद हो चुका था। हर एक चीज छट गई थी। यादों का हुजूम जो दिल के दरीचों में शोर मचाया करता था, अब कहीं गुम हो चुका था। आंखों पे ठहरी धुन जो मुद्दतों से सोचों को धुंधला रखती थी, अब धीरे धीरे छटने लगी, जैसे किसी तवील रात के बाद सूरज की पहली किरण खामोशी से जमीन को छूने लगी हो। अब सामने कुछ धुंधला नहीं था, सब कुछ साफ था, बेहद खामोश लेकिन बेहद वाज़ेह। दूर दूर तक सन्नाटे फैल चुके थे, ऐसे सन्नाटे जो चीखों से ज्यादा बोलते, जो हर शय को, हर याद को साकित बना देते। हवा में वही बोझलपन था, जैसे बरसों की थकन हो, और वक्त जैसे ठहर गया हो, ना आगे ना पीछे। सांसें समुंदर की लहरों की मानिंद बढ़ती जा रही थी, हर सांस जैसे अंदर कहीं कुछ ढूंढ रही हो, जैसे दिल की गहराइयों में कुछ बाकी रह गया हो। कोई नामुकम्मल सवाल, कोई अधूरा जवाब। ऐसा लगता था जैसे जिंदगी एक नए मोड़ पर आन खड़ी हुई हो, जहाँ न शोर था, न गिला, न शिकायत,
बस खामोशी, और उस खामोशी में छिपी एक अजीब सी तस्कीन, जैसे तूफान के बाद टूटी कश्ती के मलबे पर बैठा मुसाफिर समुंदर की वसअत में अपने होने का मतलब ढूंढ रहा हो। नर्म उंगलियां धीरे धीरे लरज रही थी, जैसे थकन नहीं, कोई अनदेखे जख्म छिपाए बैठी हो। पलकें यूं झुकी थी जैसे सदियों का बोझ लाद दिया गया हो, न सिर्फ आंखों पर बल्कि रूह पर। वो बोझ आंसुओं का था, तल्ख यादों का था, उन लम्हों का था जिन्हें जीना ना जीना बराबर हो चुका था। वो हार चुकी थी अपने आप से, अपनी जात से, अपने ख्वाबों से। वो किस्मत जो कभी आसमान छूने का हौसला रखती थी, अब अंधेरे की चादर ओढ़े जमीन से भी नीचे दब चुकी थी। माजी ने उसे रौंद डाला था, ऐसे जैसे तूफान किसी कमजोर झोपड़ी के बगैर पछतावे के राख बना देता है। और अब जब न रोशनी थी, न सिमत, न आवाज, तो भी एक लफ्ज था, एक तन्हा बाजगश्त करता हुआ लफ्ज जो बार बार उसके कानों में गूंजता और उसे यकीन दिलाता कि वो अब भी जिंदा है। वो लफ्ज था माँ। न जाने क्यों उसी एक लफ्ज में वो हर चीज दोबारा पा लेती थी, जैसे माँ कहना ही काफी हो, संभलने के लिए, जीने के लिए और टूटे वजूद को जोड़ने के लिए। दफतन उसे यूं महसूस हुआ जैसे कोई उसे पुकार रहा हो। आवाज धीमी थी पर चुभती हुई, मानूस भी और नापसंदीदा भी। वही आवाज थी जिससे वो हमेशा नफरत करती थी, मगर आज वही सदा उसके ठहरे हुए वजूद को झिझोड़ रही थी। किसी की सख्त उंगलियां जो पहले जख्म छोड़ती थी, अब नरमी से उसके चेहरे पर थपकियां दे रही थी। वही हाथ उसके बालों को छू रहा था, जैसे बरसों बाद कोई अजनबी लम्स वापस लौटा हो। लेकिन इस बार वो लम्स जहर जैसा नहीं था, बस गैर मतवक्को और धुंधला सा एहसासात की एक नई लहर उसके अंदर दौड़ गई, अनजाने मगर कहीं न कहीं जाने पहचाने। वो एहसास जो दिल की गहराई में दबा हुआ था और जब जागता है तो रूह पर दस्तक देता है। उन आवाजों की ज़रबें उसकी रूह पर लग रही थी, जैसे हर एक सरगोशी उसके माजी की किसी याद को नोच रही हो। वो आंखें खोलना चाहती थी पूरे वजूद से, जैसे अंधेरे को चीर कर बाहर आना चाहती हो। वो कुछ कहना चाहती थी, चीखना चाहती थी, या शायद बस एक लफ्ज अदा करना, मगर लफ्ज जैसे किसी ने सी दिए हो। वो बेबस थी मुकम्मल तौर पर। अचानक उसे महसूस हुआ कि वो अब जमीन से नहीं जुड़ी, जैसे उसका जिस्म हवा में मौलिक हो। कोई नादीदा ताकत उसे धीरे धीरे किसी और सिमत ले जा रही हो। उसका वजूद हल्का होता जा रहा था, वो जैसे कहीं पीछे रह गया हो, और वो खुद बस हवा के दोष पर लहरा रही थी, बे इख्तियार, बेसिमत। और फिर वो लम्हा आया जब सब कुछ दोबारा तारीकी में डूब गया। आवाजें, एहसास, लम्स, सब कुछ बस एक सन्नाटा, और वो फिर से खो गई। ब्लू एंड क्रीम थीम की नर्म रोशनी में डूबता हुआ वो अस्पताल का कमरा अजीब सा सुकून और थकन समेटे हुए था। कमरे की दीवारें खामोश थी, मगर उनके बीच वो दो वजूद जैसे एक कहानी मुकम्मल कर रहे थे। बिस्तर पर लेटा हुआ कमजोर सा वजूद, जिसकी जर्द पड़ चुकी रंगत अभी भी जिंदगी के आखिरी किनारे पर खड़ी लग रही थी। धीमी सी मुस्कुराहट के साथ आंखों से बहते आंसू छुपा नहीं पाया। वो रो रही थी, बहुत धीरे, बहुत नर्म अंदाज में, जैसे रूह की गहराइयों से कोई दुख पिघल रहा हो। सामने बेंच पर बैठा अशर, उसका भाई, गुमसुम और थका हुआ, एक ही जुमला कई बार दोहरा चुका था, मुझे माफ कर दो प्लीज। उसके हाथ में अपनी बहन का हाथ था, सर्द मगर जिंदा। उसकी उंगलियां आहिस्ता आहिस्ता बहन की हथेली पर हल्की सी जुम्बिश कर रही थी, जैसे माजी के जख्मों पर मरहम रख रही हो। अशर की आंखें पानी से लबरेज थीं, आंसू मुसलसल पपोटों से टकराने को बेताब, लेकिन उसने खुद को रोके रखा, क्योंकि उस वक्त उसे रोना नहीं था, बल्कि एक कांधा बनना था। एक ऐसा कांधा जो बिखरती हुई बहन को सहारा दे, जो उसके अंदर के तूफान को जज्ब करे। वो सिर्फ एक भाई नहीं था, वो उस लम्हे उसका मुहाफिज था, उसकी पनाह, उसकी बका की अलामत। वो जानता था कि अल्फाज कभी काफी नहीं होते और माफी कभी एक जुमले में पूरी नहीं होती, मगर वो अपनी पूरी सच्चाई के साथ सिर्फ एक बात दोहरा रहा था, बार बार, बगैर वक्फे के, मुझे माफ कर दो। जैसे ये अल्फाज उसके दिल के कोने कोने से निकलकर उसकी बहन के रगों में उम्मीद बनकर बह जाएं। और कमरे में खामोशी के बीच सिर्फ सांसों की आवाज और वो जज्बों से भरी सरगोशियां बाकी रह गई थी। ऐसा मत कहे ईमान भाई, वो हर बार यही जवाब देती, धीमी कपकपाती हुई आवाज में, जैसे अल्फाज भी उसकी सांसों से उलझते हों। उसकी आवाज में ना कोई शिकायत थी, ना गुस्सा, बस एक इल्तिजा थी कि वो खुद को इस तरह टूटा हुआ ना देखे। और अशर हर बार उसकी ये नरमी सुनकर थोड़ा और हारने लगता, तो उसके दिल में पछतावे की दीवार और बुलंद हो जाती, जैसे वो माफी का नहीं, सजा का हकदार हो। वो पल भर को खामोश हो जाता, निगाहें झुका लेता और
बहन के कमजोर हाथ को थाम कर एक नजर उसके चेहरे पर डालता, जहाँ जर्दी के बावजूद मोहब्बत बाकी थी, और आंखों की नमी के पीछे वही रिश्ता छुपा था जिसे वक्त, हादसात या खामोशियां मिटा न सकी। वो जानता था कि उसने वक्त पर वो सब नहीं किया जो उसे करना चाहिए था। शायद वो वहां मौजूद होता तो शायद सब कुछ मुख्तलिफ होता। लेकिन अब वो पछतावे के बोझ से निकलकर सिर्फ एक काम करना चाहता था, अपनी बहन के जख्मों को लफ्जों से नहीं, साथ से भरना। और वो जो जिंदगी और मौत की कश्मकश से गुजर कर लौटी थी, उसका हर लम्स, हर जुमला सिर्फ यही कह रहा था कि रिश्ते अगर दिल से जुड़ जाएं तो माफी की जरूरत नहीं रहती, सिर्फ मौजूदगी काफी होती है। नहीं, मेरी गलती है, मुझे तुम्हारी हिफाजत करनी चाहिए थी। छोटा था तो क्या हुआ, मैं तुम्हारा बड़ा भाई था, मुहाफिज था, मुझे अपनी जान देकर भी तुम्हें बचाना चाहिए था। प्लीज अपने मान भाई को उसकी खताओं के लिए माफ कर दो। अशर का लहजा टूट चुका था, उसकी आवाज रुंध गई थी और आंखों से बहते आंसू अब रोकने के दायरे से बाहर थे। वो सरनफी में हिलाता रहा, जैसे अपने ही अल्फाज पर यकीन ना आ रहा हो, जैसे वो खुद को सजा दे रहा हो। उसने ये भुला दिया था कि उसने खुद कितने जख्म सहे, कि कैसे वो खुद एक खामोश जंग का सिपाही रहा जिन दरिंदों ने उसकी बहन की रूह नोची। वो खुद भी उनकी आंखों में आंखें डाले खड़ा रहा था, मगर आज वो सिर्फ भाई था, टूटा, पछताता, मगर बहन की मोहब्बत से जुड़ने को बेताब। फातिमा जो कमजोर वजूद लिए बिस्तर पर पड़ी थी, उसकी आंखों में नमी थी पर शिकवा नहीं। उसके लबों पर अभी वही धीमा सा तबस्सुम था जो सिर्फ बेइंतहा दुख सहने वाले लोगों के हिस्से में आता है। माफ कर देने वाला, दर्द को जज्ब कर लेने वाला। वो हौले से भाई के हाथ पर अपनी उंगलियों की लरसती हुई गिरफ्त मजबूत करने की कोशिश करती है, जैसे कहना चाह रही हो, मैं अब भी तुम पर भरोसा करती हूँ मान भाई। कमरे की दीवारें खामोशी से ये सब देख रही थी, जैसे वो उन जज्बात की गवाह हो जिन्हें दुनिया कभी समझ नहीं सकती। अस्पताल के सर्द फर्श पर बहन भाई का रिश्ता आज फिर से जिंदा हो रहा था, दुख और पछतावे से नहीं, बल्कि उस लम्हे की, बेशक लफ्जों से खाली, मगर दिल को छू लेने वाली मौजूदगी से। कमरे में हल्की रोशनी थी और कमरे के कोने में चलती ऑक्सीजन मशीन की हल्की सी आवाज पस मंजर में गूंज रही थी, जैसे वक्त भी रुक रुक कर सांस ले रहा हो। फातिमा ने धीरे से अपना कमजोर हाथ उठाकर अशर के आंसुओं से भीगे चेहरे को छुआ। उस लम्स में लर्जिश थी, मगर एक अजीब सा सुकून भी। अशर की पलकें भारी हो चुकी थी, जैसे बरसों का थकावट भरा सफर अब खत्म होने को। मान भाई, फातिमा की आवाज सांसों में लिपटी हुई थी, नर्म और टूटती हुई। मुझे तुमसे कभी शिकवा नहीं रहा, सच कहूँ तो बस तुम्हारी खामोशी से डर लग रहा था। आशा ने हैरत से बहन की तरफ देखा, जैसे पहली बार सुना हो कि वो क्या महसूस करती थी। उसने आहिस्ता से फातिमा का हाथ दोनों हाथों में लेकर अपने माथे से लगाया। मैं तुमसे नजरें नहीं मिला सका फातिमी, क्योंकि मैं खुद को इस काबिल नहीं समझता था। फातिमा की आंखों से दो आंसू निकलकर तकिए पर गिरे, पर इस बार वो आंसू कमजोरी के नहीं, किसी बोझ के उतरने के थे। तुम मेरा मान हो, वो मान जो हमेशा एक बहन के दिल में अपने भाई के लिए महफूज रहता है। मैं आज भी वही फातिमा हूँ जो तुम्हारे पीछे भागती थी, छोटी छोटी बातों पर शिकायत करती थी, तुम्हारे लिए आखिरी निवाला बचा कर रखती थी। अशर की आंखों में एक टूटा सा कहकहा उभरा। वो थोड़ा सा हंसा, थोड़ा और रोया। वो फातिमा के माथे पर झुकाया और नर्म लहजे में बोला, अगर वक्त को लौटा सकता तो हर पल तुम्हारे गिर्द एक दीवार बनकर खड़ा रहता, हर दर्द से पहले तुम तक पहुंचता। फातिमा ने धीरे से उसके गाल पर हाथ रखा। वक्त वापस नहीं आता मान भाई, पर रिश्ते अगर सच्चे हों तो वक्त के आगे झुक जाते हैं। उस लम्हे उनके बीच जो भी तलखियां, दूरियां और चुप की दरारें थी, सब बह गईं। आशा ने आहिस्ता से फातिमा को बाहों में ले लिया, नरमी से, जैसे टूटे हुए पुर्जे संभाल रहा हो। वो कुछ देर यूं ही एक दूसरे के वजूद को महसूस करते रहे। एक खामोशी जो किसी वजाहत के मोहताज नहीं थी, एक लम्स जो बरसों की खलीज को पाट चुका था। एक खामोशी जो किसी की वजाहत की मोहताज नहीं थी, एक लम्स जो बरसों की खलीज को पाट चुका था। वो लम्हा सिर्फ दो बहन भाई का नहीं था, वो एक रिश्ता था जो वक्त, ज़ख्म और जुदाई के बावजूद अपनी असल पे वापस लौट आया था, मुकम्मल बेलौस, गैर मशरूत। वो बार बार उसके हाथों को चूम रहा था, जैसे हर बोसा उसके दिल की माफ़ी हो। वो उन उंगलियों से बरसों की दूरी, बेबसी और गफलत का कफ़ारा अदा कर रहा था। उसकी पलकें भीगी हुई थी और होठ लरसते हुए उसकी बहन के ज़ख्मों पर नमी से जा रुके। वो बार बार उसके चेहरे के उस निशान को सहलाता रहा, एक गहरा खामोश सा निशान जो शायद वक्त के किसी सियाह लम्हे का गवाह था। वो निशान न सिर्फ फातिमा की जिल्द पर था, बल्कि अशर की रूह पर भी कुंदा हो चुका था। हर बार उसके हाथ का लम्स उस निशान से गुजरता,
وہ اندر ہی اندر ٹوٹ جاتا، جیسے ہر چھوٹی رگ چیخ اٹھی ہو۔ تم کہاں تھے بھائی؟ مگر آج وہ وہاں تھا، پوری موجودگی کے ساتھ، آنکھوں، دل اور جذبوں سمیت۔ اس کا ہر لمس، ہر بوسہ، ہر نگاہ جیسے بہن کی تکلیف کو اپنی ذات میں جذب کر لینے کی کوشش تھی۔ وہ فاطمہ کے چہرے کو اس نرمی سے چھو رہا تھا جیسے وہ کوئی ٹوٹا ہوا آئینہ ہو، اور وہ خود کو اس میں دیکھ رہا ہو، بکھرا ہوا، نادم، اور پھر بھی محبت سے لبریز۔ وہ صرف بہن کا دکھ محسوس نہیں کر رہا تھا، وہ خود وہ دکھ بن چکا تھا۔ فاطمہ نے آنکھیں بند کر لی، وہ کچھ نہیں بولی، کیونکہ اسے معلوم تھا اس لمحے اشور کے الفاظ کی نہیں، اس کی خاموشی کی ضرورت ہے۔ وہ خاموشی جو رو رہی تھی، جو معاف بھی کر رہی تھی، اور جو کہہ بھی رہی تھی تم ہو اور یہی کافی ہے۔ وہ دونوں کتنی ہی دیر ایک دوسرے کے شکوے شکایتوں کو دل سے نکال کر لفظوں میں ڈھالتے رہے، جب سے برسوں کی خاموشی آج زبان پا گئی ہو، جیسے دل کے بند کمرے آج کھل گئے ہوں۔ کوئی گلہ ایسا نہ رہا جس کی گونج دوسرے کے دل میں پہلے سے نہ ہو، اور کوئی آنسو ایسا نہ گرا جو دل کا بوجھ ہلکا نہ کرے۔ وہ دونوں بے قصور تھے، حقیقت یہی تھی۔ اگر قصوروار کوئی تھا تو وہ وقت تھا، جو کبھی دوریاں لے آیا، کبھی خاموشیاں، کبھی مجبوریاں، اور اگر مرہم کوئی تھا تو وہ بھی وقت ہی تھا جس نے آخر کار ان کے دلوں کے دروازے کھول دیے۔ وہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ کر روئے، پھر مسکرائے، اور پھر ایک ایسا سکون آیا جیسے طوفان تھم چکا ہو۔ دل جو برسوں سے الجھے ہوئے تھے اب سادہ ہو چکے تھے، ان کے درمیان اب کوئی پردہ باقی نہ رہا، شرمندگی، نہ وہ جھجک، نہ وہ تلخی جو کبھی الفاظ سے بڑھ کر خاموشی میں بولتی تھی۔ وہ اپنے دلوں کو اپنے آنسوؤں سے دھو چکے تھے، اور ان آنسوؤں میں وہ سب بہا لائے تھے جو ان کے بیچ دیوار بن چکا تھا۔ اب بس ایک رشتہ تھا، سچا، مضبوط اور نیا، ایک رشتہ جو شاید پہلے سے بھی زیادہ خالص تھا۔ اگر تم دونوں کے شکوے شکایت پورے ہو گئے ہوں تو کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، اور اگلے لمحے دو مانوس آوازیں کمرے میں گونجیں۔ جیک اور جاذب، حرم فاطمہ کے قریب ساتھی، وہ رفیق جو اس کے ہر زخم، ہر خاموشی، ہر چیخ کے گواہ بنے تھے۔ دروازے کی نیم شفاف کھڑکی کے پار سے ان دونوں کے چہرے نظر آئے، جن پر ہلکی مسکراہٹ تھی، لیکن آنکھوں میں ایک گہری تشویش بھی چھپی ہوئی تھی۔ فاطمہ جیسے اچانک ماضی سے حال میں لوٹ آئی، اس کے چہرے پر ایک روشن مسکراہٹ پھیل گئی، وہ مسکراہٹ جو ان دونوں چہروں سے جڑی کئی یادوں، کئی جنگوں اور کئی ہار جیت کی گواہ رکھتی تھی۔ وہ جانتی تھی وہ لوگ تھے جنہوں نے اس کی خاموشی چیخیں سنی تھی، جنہوں نے اسے ٹوٹنے سے پہلے تھاما تھا، جب وہ سب سے بڑی ٹوٹ پھوٹ سے نکل رہی تھی، تب بھی یہیں موجود تھے۔ مگر اشر، جس کے لیے فاطمہ صرف ایک بہن نہیں، اب ایک زیادہ ذمہ داری بن چکی تھی، ان دونوں کی آمد پر چونک گیا۔ اس کے چہرے پر ناگواری چھلکنے لگی، جیسے اسے اس لمحے کی خلوت ٹوٹنے پر غصہ آیا ہو۔ شاید اس کا دل اب بھی ان دونوں پر مکمل اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس نے سخت لہجے میں کہا، تم لوگ یہاں کیوں آئے؟ ابھی وقت نہیں ہے مزاح کے سوالوں کا۔ جیک نے آہستہ آگے قدم بڑھایا، نگاہ سیدھی اشر کی آنکھوں میں رکھتے ہوئے کہا، ہم یہاں مذاق کے لیے نہیں آئے اشر، ہم یہاں اس کے لیے ہمیشہ سے۔ جاذب نے سر ہلایا، اور حرم فاطمہ کی طرف دیکھ کر صرف اتنا کہا، بس یہ دیکھنے کہ آپ ٹھیک ہیں۔ حرم فاطمہ نے آہستہ سے سر ہلایا اور اشر کا بازو تھام کر نرمی سے کہا، یہ میرے لوگ ہیں مان بھائی، میرے ساتھ جڑے ہوئے، جس طرح تم ہو اسی طرح یہ بھی ہیں۔ کمرے میں ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی، مگر وہ خاموشی اس بار بوجھ نہیں بنی، وہ ایک نیا رشتہ تشکیل دے رہی تھی، ایک دائرہ جس کے مرکز میں اب صرف دکھ یا الزام نہیں، بلکہ قبولیت، سچائی اور تحفظ تھا۔ فاطمہ، اشر نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ جیک نے فوراً بیچ میں ٹوکا۔ اس کی آواز میں شوخی بھی تھی اور ایک عجیب سی گہری ملکیت کا تاثر بھی۔ فاطمہ مت کہو اسے، فاطمہ کہنے کا حق صرف اس کے میر کو ہے۔ جیک نے جیسے دانستہ اسے چھیڑا، ایک ایسی بات کہی جو صرف مذاق نہیں، ایک راز کا دروازہ کھول رہی تھی۔ اشر کے ماتھے پر بل پڑ گئے، وہ پل بھر کے لیے خاموش ہو گیا، جیسے لفظوں نے بھی پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کر لیا ہو۔ پھر اس نے نگاہ فاطمہ پر جمائی، حیرت، الجھن اور تھوڑا سا اندیشہ لیے ہوئے۔ کون میر؟ اس کا سوال آہستہ تھا، مگر لہجے میں وہ فکر تھی جو ایک بڑے بھائی کی فطرت میں ہوتی ہے، خاص طور پر جب معاملہ اس کی بہن کے دل سے جڑا ہو۔ فاطمہ کی نظریں ایک لمحے کو جھک گئی، شاید فطری حیا تھی، اس کی پلکیں ہولے سے لرزی۔ میر، شاہ میر حیدر، میرا شوہر، یہ 4 لفظ تھے، لیکن اشر کے دل پر جیسے کسی نے نرمی سے ہاتھ رکھ دیا، وہ ٹھٹک سا گیا، جیسے ساکت ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے اس کے اندر ایک عجیب سی راحت اترنے لگی،
جیسے برسوں سے جس حفاظت، جس سہارے، جس تحفظ کی خواہش تھی اپنی بہن کے لیے وہ کسی اور نے پہلے سے ہی عطا کر دی ہو۔ فاطمہ کی آواز میں وہی نرمی تھی جو محبت سے آتی ہے، اور آنکھوں میں وہ چمک جو صرف کسی محفوظ رشتے کے ہونے سے جاگتی ہے۔ میرا امیر، میرا انتظار ہوگا اپنی فاطمہ کا دل و جان سے۔ اس سوچ نے ہی اسے گدگدانے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ بے ساختہ مسکرائی پورے دل سے، اور اس کی مسکراہٹ پر وہ تینوں اس کے عزیز ماشاء اللہ کہے بغیر نہ رہ سکے۔ اگلا دن ایک خوبصورت مایوں کی تقریب کے لیے مخصوص تھا۔ کل ایک مختصر سی رسم کے ذریعے گاؤں والوں کو باقاعدہ اطلاع دے دی گئی تھی کہ خان حویلی میں شادی کی تقریبات کا آغاز ہو چکا ہے۔ ہر کوئی ان نئے جوڑوں پہ خوش اور حیران تھا، سوائے ان لوگوں کے جن کے لیے خوشی دراصل دکھ کا باعث تھی۔ ہلکے پیلے گلابوں، گیندوں اور بیلوں سے سجی وہ سادہ سی مگر دل کو چھو لینے والی حویلی اس وقت مہندی کی خوشبو میں بسی ہوئی تھی۔ لاؤنج میں بچھی دریوں، کشنوں اور پیلے رنگوں کی چادر نے منظر کو گویا کسی خواب میں بدل دیا تھا۔ نرم ہنسیوں، ہلدی سے رنگی ہتھیلیوں اور روایتی گیتوں کی مدھم لے نے ماحول کو روایتی مگر جذباتی سا بنا دیا تھا۔ گاؤں کی عورتیں جن کے کہے ابھی کچھ لمحے پہلے آسمان کو چھو رہے تھے، رسم ادا کر کے واپس جا چکی تھی۔ اب صرف خاندان کی قریبی عورتیں رہ گئی تھیں۔ زرمینے اور سائرہ کے گالوں پر ہلدی کا پیلا رنگ مہک رہا تھا، اور ساتھ ہی اسما خانم کی پلکوں پر نمی کی چمک اتر آئی تھی۔ وہ خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی، ظاہری طور پر مسکراتے مگر اندر ہی اندر کسی انجانی اداسی سے گھری ہوئی۔ وہ اس کی آنکھوں میں چھپی بے قراری کو لفظوں کے بغیر بھی پڑھ سکتی تھی۔ کوئی تھا جس کی آنکھیں اپنے شوہر کی محبت سے سرشار تھی۔ وہ خاموش، گہری اور مطمئن نگاہیں جو الفاظ کی محتاج نہیں ہوتی۔ زارون کی موجودگی، اس کی قربت، اس کی چھوٹی چھوٹی توجہ پریشے کے لیے وہ سکون بن چکی جس کا خام ہر لڑکی اپنے دل کے کسی کونے میں چھپا کر رکھتی۔ اس منظر میں وہ گہرے سبز فراک اور چوڑی دار میں چاندی کے جھمکے کانوں میں ڈالے، کمر پہ مہندی کی کمر بند کے ساتھ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ موجود تھی۔ رسم میں شریک عورتیں زارا اور باران کی غیر موجودگی پر حیرت کا اظہار کر چکی تھی، اور رسموں کے بیچ وہ چگتے ہوئے سوال بھی اڑتے پھرتے تھے۔ ہر زبان رک گئی جب یہی جواب دیا گیا کہ زارا کی طبیعت ناساز ہے، اسے باران شہر لے گیا ہے۔ لیکن کسی کے لہجے میں شک، کسی کے چہرے پر سوال اور کچھ آنکھوں میں تجسس تھا جو خاموشی سے اپنے جوابات تلاش کر رہا تھا۔ ایسے میں روایت رسموں سے زیادہ دلوں کی چھپی کہانیوں کو چھونے لگتی ہے۔ حویلی روشنیوں سے جگمگا رہی تھی، لیکن کہیں نہ کہیں وہ روشنی چند آنکھوں کے سچ کو چھپانے کی کوشش بھی کر رہی تھی۔ وہ اپنی انہی خیالوں میں گم، خاموش مسکراہٹ کے ساتھ قہوے کی پیالی زوبیہ خانم کے سامنے رکھتی کچھ کہنے ہی والی تھی کہ اچانک حویلی میں شور کی ایک لہر سی اٹھی۔ لمحے بھر میں پورا ماحول ٹھٹک گیا، باتوں کی نرمی روانی جیسے کسی نے موقف کر دی ہو۔ ہنسی کی سرگوشیاں اور چائے کی چسکیاں ایک دم تھم گئی۔ شور تھا مگر عجیب سا، جیسے کسی بڑے حادثے کی پیش کی آہٹ ہو۔ مردانے کی جانب سے آتی آوازوں نے سب کو چونکا دیا تھا۔ اسما خانم، زوبیہ خانم اور حبہ خانم جو دری پر آرام دہ کشنوں کے ساتھ نیم دراز تھی، فوراً کھڑی ہو گئی۔ ان کے چہرے پر حیرانی اور ایک انجانی تشویش در آئی۔ دروازے کی جانب سب کی نظریں جا ٹھہری، اور تب دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا اور دروازے کے چوکھٹے سے دو سائے اندر داخل ہوئے۔ ایک سفید شلوار قمیض میں ملبوس باران حیدر تھا۔ اس کے چہرے پہ سختی اور آنکھوں میں ایک گہرا اضطراب جھلک رہا تھا، جبکہ ساتھ ہی کیسرویل لباس پہنے تھکن زدہ سا نوجوان زارون بھی تھا، جس کی آنکھیں سرخ تھیں جیسے رات بھر جاگنے یا کسی صدمے سے بھر گئی ہوں۔ ان دونوں کی چال میں ہی ایک عزم تھا۔ باران کو دیکھتے ہی اسما خانم کے قدم بے اختیار اس کی جانب بڑھے۔ انہوں نے کچھ پوچھنے کی بجائے بس اسے خود سے لپٹا لیا۔ باران نے بھی ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر خود کو ان کے آغوش میں دے دیا، جیسے اب ضبط کی کوئی ضرورت باقی نہ رہی ہو۔ پریشا نے زارون کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں جیسے روشنی لوٹ آئی، ایک سکون، ایک گہری سانس۔ اس کی نظر زارون کے چہرے پر ٹھہری اور لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری، مگر اگلے ہی لمحے وہ مسکراہٹ سے مٹ گئی۔ کچھ تھا زارون کی آنکھوں میں، شاید ایک خاموشی، ایک پکار جو پریشا کے دل کو دہلا گئی تھی، پر وہ کچھ کہہ نہ سکا۔ باران جو اب تک اسما خانم کو تسلی دیتا رہا، نرمی سے خود کو ان کے بازوؤں سے نکالتا تیز قدموں سے زرمینے کی جانب بڑھا۔ وہ ابھی تک اپنے مقام پر ساکت کھڑی اسے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ باران اس کے قریب رک کر خاموشی سے اسے خود سے لگا کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ اس لمحے ہم رنگ آنکھوں میں تھر تھراہٹ سے دوڑ گئی، جیسے کوئی پلکوں کی دہلیز پر ٹھہری آنسو کی بوند گرنے ہی والی ہو۔ دل کی بھاری دھڑکن نے زرمینے کو مجبور کیا کہ وہ نظر جھکا لے تاکہ کوئی اس کی کیفیت نہ پڑھ سکے۔
کمرے کی فضا گمبھیر ہوتی جا رہی تھی۔ پری گل کی نگاہیں باران اور زارون کے چہروں پر مرکوز تھی، جہاں کسی طوفان کی پیش خیمہ واضح تھی۔ ان کے سخت اور سنجیدہ تاثرات میں کچھ ایسا تھا کہ اس کا دل دھڑک اٹھا۔ سائرہ نے آہستگی سے حبہ خانم کی طرف دیکھا، جن کے چہرے پر پریشانی کی گہری لکیریں تھیں۔ اگلا لمحہ جیسے وقت کے پردے کو چاک کر گیا۔ باران نے زرمینے کے سر پر موجود دوپٹے پر نظریں جمائیں، جس پر ارمان کے نام کی روایتی چنی سجی ہوئی تھی۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے وہ چنی آہستگی سے اتاری اور بنا کچھ کہے اچانک سے اسے جھٹکے سے زمین پر پھینک دیا۔ فضا ساکت ہو گئی۔ اسما خانم جو دل تھامے کھڑی تھیں، دہل کر آگے بڑھیں۔ ان کے چہرے پر شدید پریشانی اور خاندانی روایت کے ٹوٹنے کا دکھ واضح تھا۔ باران، یہ کیا کر رہے ہو؟ یہ بہت بڑا بدشگنی ہے۔ ان کا لہجہ لرز گیا۔ مایو کی دلہن کے سر سے چنی یوں اتار کر پھینک دینا، یہ تم جانتے ہو ہمارے یہاں کیا معنی رکھتا ہے؟ زرمینیں اب بھی نظریں جھکائے کھڑی تھی، مگر باران کے چہرے پر ضبط اور اشتعال کی ملی جلی سرخی اسے تکلیف دے رہی تھی۔ پری گل کا دل جیسے اندر سے کپ کپا گیا۔ اب کی بار صرف بات جذبات کی نہیں، عزتوں کی، رسموں اور رشتوں کی بھی تھی۔ اور یہ سب اچانک نہیں تھا، کچھ تو بہت گہرا ہوا تھا۔ پھر جیسے مکالمے کی شدت بڑھ گئی۔ یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ روان خان مردانے سے اندر آتے ہی دہاڑے۔ ان کے چہرے پر خفگی اور غیر یقینی کی شدید آمیزش تھی۔ باہر پولیس کی بھاری نفری کیوں موجود ہے؟ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ ابھی ان کے سوال کا جواب بنتا کہ اچانک زارون نے 2 قدم بڑھا کر ارمان کے قریب آتے ہی ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر رسید کر دیا۔ حویلی کی دیواروں میں جیسے گونج سی جاگ اٹھی۔ وقت ساکت ہو گیا۔ خاموشی ایسی تھی کہ سانسوں کی آواز تک سنائی دی۔ ارمان کی نظریں بے یقینی سے زارون کے چہرے پر جمی رہ گئی، جیسے سمجھ ہی نہ پایا ہو کہ لمحوں میں سب کچھ یوں بدل کیسے گیا۔ اور یہ تھپڑ خان حویلی کے ساکنوں کے لیے صرف ایک تماچا نہیں تھا، بلکہ ایک اعلان تھا کسی چھپی ہوئی حقیقت کا، شاید اب مزید چھپی نہ رہنے والی تھی۔ سب سے پہلے جو سکتے کی حالت سے نکلے وہ حیدر خان تھے۔ ان کے چہرے پہ حیرت، غصے اور بے یقینی کی آمیزش تھی۔ وہ تیز قدموں سے زارون کی طرف بڑھے، جو اس لمحے ارمان پر اپنی نگاہوں کے تیروں سے برس رہا تھا۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں ایک ایسا کرب، ایسا زہر بھرا دکھ تھا جو وہاں موجود ہر شخص کے لیے ناقابل فہم تھا۔ زارون کا سینہ تیز سانس لینے کے باعث بھاری ہو رہا تھا، جیسے اندر کی آگ اسے جلا رہی ہو، اور آنکھیں گویا کسی ایسی بھٹی کی مانند دہک رہی تھی جو برسوں سے سلگ رہی ہو۔ ارمان ابھی گال پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر حیرت اور ہلکی سی بے بسی تھی۔ تھپڑ کی جلن اس کے چہرے سے اندر تک اتر گئی تھی۔ وہ کبھی زارون کو دیکھتا، کبھی چاروں طرف موجود چہروں کو، جیسے سوال کر رہا ہو، یہ میرے ساتھ کیا ہوا؟ یہ پہلا موقع تھا جب حبہ خانم کی پیشانی پر گہرے بل ابھرے، وہ جو ہمیشہ ارمان کی کسی بھی حرکت پر لا تعلق رہا کرتی تھی۔ آج ان کی آنکھوں میں بے چینی، پریشانی اور شاید خفت سی تھی۔ ان کے لب بھیگ چکے تھے۔ باقی تمام افراد بس ششدر تھے، ساکت، بے حرکت، جیسے کسی جادو نے انہیں پتھر بنا دیا۔ ایک پل کے لیے پورا کمرہ ایک خاموش مجسمہ لگ رہا تھا۔ بے غیرت، تجھے شرم نہیں آئی؟ تو مر کیوں نہیں گیا؟ اچانک زارون کی بھاری آواز فضا میں گونجی، جو اب غصے سے بوجھل ہو چکی تھی، اور اگلے ہی لمحے دوسرا زوردار تھپڑ ارمان کے چہرے پر پڑا۔ اس بار تھپڑ کی گونج صرف دیواروں میں نہیں، دلوں میں سنائی دی۔ وہ ایسا لمحہ تھا کہ جیسے وقت تھم گیا، پھر ایک ساتھ دھماکے سے ٹوٹ پڑا۔ حیدر خان فوراً لپکے۔ ان کا ہاتھ زارون کے دائیں بازو پر سختی سے پڑا۔ ان کی انگلیوں کی گرفت فولاد کی مانند تھی۔ ایک باپ اپنے بپھرے بیٹے کو پیچھے کی جانب کھینچ رہا تھا، جیسے جانتا ہو کہ اگلا قدم خطرناک ہو سکتا ہے۔ زارون پلٹ کر انہیں دیکھنے بھی نہ رکا۔ اس کی مٹھیاں بھیجی تھیں اور سانسیں بے قابو۔ وہ صرف چیخ نہیں رہا تھا، وہ اپنے اندر کے دبے دکھ کو لفظوں اور ہاتھوں سے باہر نکال رہا تھا۔ ارمان کا رنگ اڑ چکا تھا۔ وہ واضح طور پر گھبرا چکا تھا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ خطرے کی گھنٹیاں اس کے گرد پوری شدت سے بجنے لگی ہیں، جیسے اس کی محفوظ دنیا کسی زلزلے کی زد میں آ گئی ہو۔ اور ابھی وہ سنبھلنے بھی نہ پایا تھا کہ باران حیدر خان کا دوسرا سپوت ایک طوفان کی مانند آگے بڑھا۔ زارون کے غصے کی حد تھی، مگر باران وہ جیسے کسی بے قابو آندھی میں بدل چکا تھا۔ تو انسان کہلانے کے لائق بھی نہیں رہا ارمان۔ اس کے ہاتھ بجلی کی تیزی سے حرکت میں آئے۔ تھپڑ، مکے، دھکے، باران کا ہر وار زخم نہ صرف جسم پر بلکہ روح پر بھی چھوڑ رہا تھا۔ کمرہ اب مکمل خاموش نہ رہا۔ وہاں مار کی آوازوں میں ارمان کی سسکیاں، التجائیں اور بے بسی شامل ہو چکی تھی۔ لالا، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ارمان کی آواز بھر آ گئی۔
جیسے حلق سے بمشکل نکل رہی ہو۔ اس کی آنکھوں میں ایک بے یقینی، ایک معصومیت سی تھی، شاید جھوٹی، شاید اصل، مگر اس لمحے اس کی یہی معصومیت باران کے غصے کو مزید بھڑکا گئی۔ اب معصوم بن رہا ہے؟ باران دہاڑا۔ جب عزت پامال کھڑا تھا تب کہاں تھی یہ معصومیت؟ حبا خانم کی آنکھوں سے آنسو نکل چکے تھے، مگر وہ آنسو خاموش تھے، شرمندہ تھے۔ ان کے چہرے پہ پہلی بار بے بسی کا عکس ابھرا تھا۔ آج وہ اپنوں کے درمیان، جنہوں نے اسے لاڈوں سے پالا، وہ ان سب کے درمیان آج اپنی حقیقت کے ساتھ برہنہ کھڑا تھا۔ چھوڑو اسے، کیا کیا ہے اس نے؟ حیدر خان کی گرفت میں جھٹپٹاتا زارون پوری شدت سے ارمان کو گالیاں دے رہا تھا۔ اس کے جسم میں طوفان تھا، سانسیں بپھری ہوئی، اور آنکھوں میں وہ آگ تھی جو صرف دھوکے کھائے جانے پر جلتی ہیں۔ دوسری طرف باران مکمل ہوش کھو چکا تھا۔ ہر وار جیسے ایک نئی اذیت کا اظہار تھا۔ وہ مار رہا تھا، صرف جسم پر نہیں۔ برسوں کی بے خبری، برسوں کی چھپی ہوئی نفرت اب ہاتھوں سے نکل رہی تھی۔ حویلی کی فضا جیسے اپنے معنی کھو چکی تھی، ہر کوئی ساکت، گمسم، دم بخود۔ روبان خان نے دیکھا اور فوراً قدم بڑھائے۔ عجلت سے بھرے قدم وہ باران کے قریب پہنچے اور ایک جھٹکے سے ارمان سے الگ کیا۔ ہاتھ کے ایک زور سے باران کو پیچھے دھکیلا۔ باران کے قدم لڑکھڑائے۔ وہ 2 قدم پیچھے ہوا، مگر اپنے اندر کے طوفان کو روکا نہیں جا سکا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں، جیسے خون ابل رہا ہو، لیکن ان آنکھوں میں نمی بھی تھی۔ وہ ایک لمحے کو ساکت ہو گئے، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ ایک نوجوان مرد کی آنکھوں میں یہ آنسو، یہ منظر آج شاید دوسری بار دیکھا گیا تھا۔ پہلی بار شہزاد کی موت پہ پورے گاؤں نے باران کو روتے دیکھا تھا، ایک بھائی کی موت پہ ٹوٹتا ہوا بھائی۔ اور آج ایسا کیا ہوا تھا جو اس کی روح سے رستا ہوا دکھ یوں آنکھوں سے بہہ نکلا تھا؟ شاید وہ پھر ٹوٹا نہیں تھا، وہ آج مکمل بکھر چکا تھا۔ روبان خان کا دل لرز اٹھا۔ کسی انہونی کی آہٹ نے ان کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد سی لہر دوڑا دی۔ ارمان اب ان کے پیچھے چھپ چکا تھا، جیسے وہ واحد ڈھال ہو جو اسے بچا سکتے ہیں۔ لیکن باران کے قدم پھر حرکت میں آئے۔ بس! روبان خان کی گرجتی آواز کمرے کی دیوار سے ٹکرا کر لوٹی۔ خبردار! اب تم دونوں میں سے کسی نے بھی اسے ہاتھ لگایا، ہم ابھی زندہ ہیں، مرے نہیں ہیں، جو تم لوگ اس طرح جھگڑ رہے ہو۔ ان کی آواز میں صرف جھڑک نہیں، ایک سربراہ، ایک بگولے کو روکنے والے بزرگ کی لرزتی پیشن گوئی بھی تھی۔ انہیں صاف محسوس ہو رہا تھا، کچھ بہت بڑا، بہت غلط ہوا ہے۔ کوئی وبا ان کے آنگن میں داخل ہو چکی ہے، ایسا طوفان جو اس حویلی کی بنیادیں ہلا دے گا۔ اور ان کے بیٹا یکا یک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو چکے ہیں۔ زارون نے اپنے آپ کو ان کی گرفت سے نکالنے کی کوشش کی۔ بابا جان، چھوڑیں مجھے، میں اسے مار ڈالوں گا، آپ نہیں جانتے اس نے کیا کیا ہے۔ وہ دہاڑا۔ زارون کی آواز اس بار خالی غصے کی نہیں تھی، وہ آواز نہیں تھی، وہ چیخ تھی، ایک زخمی انسان کی چیخ جو صرف اس وقت نکلتی ہے جب دل کی آخری دیوار بھی ٹوٹ جائے۔ اس کا لہجہ ٹوٹا ہوا تھا، بکھرا ہوا، جیسے کوئی اپنی پوری زندگی ہار چکا ہو۔ اس کی آنکھوں میں غصہ نہیں، شکست تھی۔ یہ بھائی نہیں ہے بابا، یہ ایک ناگ ہے جس نے ہم سب کو ڈس لیا ہے۔ زارون کا یہ جملہ صرف ایک شکوہ نہ تھا، یہ قبر کھودنے کی ابتدا تھی، ایسی قبر جس میں رشتے دفن ہونے والے تھے۔ اس نے کیا کیا ہے؟ روبان خان کے صبر کا آخری بند بھی ٹوٹ گیا۔ ان کی آواز ایک لرزتے پہاڑ جیسی تھی جو زمین سے ٹکرا کر اپنی گونج سے سب کچھ ہلا دے۔ اس نے میرے شہزاد لالا کا خون کیا ہے، زارون چیخا، ایک ایسی چیخ جو صرف دل سے نکلتی ہے، جو ہواؤں کا سینہ چیر دے، جو فضاؤں میں صدیوں تک گونجتی رہے۔ اس کی آواز اس لمحے سب کے وجود پر بجلی بن کر گری۔ دماغ سن الب خاموش، گویا ہر کوئی اندر ہی اندر مر گیا ہو۔ یہ ایک انکشاف نہ تھا، یہ رشتوں کی قبروں پر پہلی مٹھی مٹی ڈالنے کا اعلان تھا۔ روبان خان کے قدم لڑکھڑائے، ان کی آنکھوں کے آگے منظر دھندلا گیا۔ دل نے جیسے دھڑکنا بھولنے کی کوشش کی ہو، ان کے قدموں تلے سے جیسے زمین کھینچ لی گئی ہو۔ ارمان نے خون شہزاد کا؟ یہ سوال نہیں، قہر تھا۔ باران نے تڑپ کر اپنا رخ دیوار کی جانب کیا۔ اسی لمحے اس کی آنکھ سے آنسو بہہ نکلے، جنہیں وہ سختی سے رگڑتے آنکھیں میچ گیا۔ کچھ ایسی ہی حالت حیدر خان کی تھی۔ وہ ساکت کھڑے، آنکھیں پھیلائے، بے یقینی کے سمندر میں ڈوبے زارون کو دیکھ رہے تھے۔ اس نے شہزی لالا؟ زارون، جو اب نیم پاگل ہو چکا تھا، جو رو رہا تھا، چیخ رہا تھا، اپنے ہی لہجے میں جل رہا تھا، اس کے الفاظ پگھلے ہوئے سیسے کے مانند جو سیسے ان کے کانوں میں انڈیلے جا رہے تھے، اور ہر لفظ، ہر فقرہ ان کے وجود پر کاری ضرب لگ رہا تھا۔
زوبیہ خانم اسی پل بے دم ہو کر صوفے پر گری۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ وہ صرف زارون کو دیکھ رہی تھی جو اب بھی بول رہا تھا، یہ ان کے خون کو رگوں سے کھینچ رہا تھا۔ وہ سمجھ نہ سکی۔ میں نے اس پر یقین کیا بابا، زارون کی آواز لرز رہی تھی۔ اس نے کہا یہ وہ فوٹیج لائے گا۔ میں نے اس پہ بھروسہ کیا۔ ہم نے اسے بھائی مانا، شہزاد خان نے اسے سگوں سے بڑھ کر چاہا اور اس نے… وہ رک گیا جیسے الفاظ حلق میں پھنس گئے ہو۔ اس نے اسے مار دیا۔ پری گل جب تک ساکت کھڑی تھی، ہونٹوں پر ہتھیلی جمائے اپنی ہچکیوں کو روکتی رہی۔ لیکن کب تک؟ جب پردے پھٹنے لگے تو آنکھوں کے آنسو بھی اپنے بند توڑ دیتے۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے لگا جیسے وقت کی نبض تھم گئی ہو۔ وہ راز جو صرف حیات کی قبر میں دفن تھے، آج حقیقت کے زمین پر کھڑے چیخنے لگے تھے۔ خان حویلی کی دیواروں پر جیسے موت کی دستک سنائی دی ہو۔ آج حیات میں چھپے وہ راز جو برسے سے وقت، خوف اور جھوٹی غیرت کے پردے میں چھپے ہوئے تھے، باہر نکل آئے تھے، چیر کر، کاٹ کر، رشتوں کو روند کر۔ اور اب تباہی صرف مقدر نہ تھی، وہ حقیقت بن کر سب کے سامنے کھڑی ہو چکی تھی، کیونکہ راز حیات آج خود چل کر ان کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا، بے نقاب، بے رحم اور ناقابل انکار۔ زارون کے لبوں پر جیسے کفل لگ چکے تھے اور خان حویلی پر ایک گہری گمبھیر خاموشی چھا چکی تھی۔ وہ خاموشی جس میں صرف ٹوٹے ہوئے خوابوں کی صدائیں تھیں اور اندر ہی اندر سلگتے جذبات کی چنگاریاں۔ ہر چہرے پر ایک الگ کرب، ہر دل میں ایک انکہی جنگ جاری تھی۔ آج صرف ایک واقعہ پیش نہیں آیا تھا، بلکہ برسوں پرانی بنیادیں لرز اٹھی تھی۔ اعتماد کے ستون منہدم ہو چکے تھے۔ سائرہ اور زرمینہ جیسے ساکت مجسمے بن چکی تھی۔ ان کے ذہن میں صرف ایک ہی منظر بار بار گردش کر رہا تھا۔ ایک بھائی نے دوسرے کے خون سے اپنے ہاتھ رنگ لیے تھے۔ رشتوں کا تقدس پامال ہو چکا تھا، اور ان سب کے بیچ زارون، وہ اب بھی پری گل کا نام لینے سے گریزا تھا۔ نہیں، وہ اسے رسوا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کی نگاہوں میں ابھی بھی اس لڑکی کے لیے عزت تھی جو نادانستگی میں اس خونی کھیل کا حصہ بن گئی تھی۔ خان بابا، یہ سب جھوٹ ہے، آپ جانتے ہیں نا؟ آپ کا ارمان ایسا نہیں کر سکتا۔ ارمان جب تک خاموش تماشائی تھا، اچانک سب کی نظروں کا مرکز بن گیا۔ وہ تیزی سے بڑھا اور روبان خان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ روبان خان جو صوفے پر بوجھل جسم کے ساتھ بیٹھے تھے، اس کی آواز نے ان کے دل میں ایک لرزتی ہوئی امید کی کرن جگا دی۔ زارون اور باران کا دماغ جیسے سن ہو چکا تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں جذبات اور حقیقت ایک دوسرے سے ٹکرا رہے تھے۔ روبان خان کے دل میں جو امید جاگی تھی، وہ ان کے لہجے سے عیاں تھی۔ تم دونوں کو غلط فہمی ہوئی ہے، میرا ارمان ایسا نہیں کر سکتا۔ مگر وہ لمحہ سکون مختصر تھا۔ باران جیسے کسی اور ہی عالم میں چلتا ہوا دیوار گیر LED کی طرف بڑھا۔ چند لمحوں میں اسکرین روشن ہوئی اور وہ روشنی خان حویلی والوں کی آنکھوں کی بینائی چھیننے آ گئی تھی۔ ارمان کی آنکھیں پھٹنے کو تھی۔ زوبیہ خانم کے حلق سے دل دہلا دینے والی چیخ نکلی۔ ان کا شہزاد، ان کا مان، ان کی آنکھوں کا تارا خون میں لت پت رحم کی بھیک مانگ رہا تھا۔ یہ منظر کسی ایک کے نہیں، سب کے رونگٹے کھڑے کرنے والا تھا۔ روبان خان کی جو امید ابھی ابھی پیدا ہوئی تھی، وہ چیخوں کے شور میں زمین بوس ہو گئی۔ وہ خود بھی ایک دھڑام سے زمین پر جا گرے، جیسے زندگی کی آخری امید ان سے چھن گئی ہو۔ پریشان نے آنکھیں بند کر لی۔ اس سے یہ منظر برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ پری گل بھاگتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف دوڑی۔ اگر ایک لمحہ اور وہاں کھڑی رہتی تو شاید اس کا دل واقعی پھٹ جاتا۔ تایا جان، لالا، خان بابا، کئی آوازیں ایک ساتھ اس کے کانوں میں پڑیں، مگر اس کے قدم نہیں رکے۔ اس کے کانوں میں پولیس کے ساتھ گھسیٹے ہوئے ارمان کی چیخ گونجی۔ بھابھی آنکھیں کھولو۔ اسما خانم کی گھبراہٹ سے کانپتی ہوئی آواز سنائی دی۔ زارون، زارون، گاڑی نکالو۔ حیدر خان کی دہاڑتی ہوئی آواز فضا کو چیرتی ہوئی نکلی۔ نہیں، قیامت آنے والی نہیں تھی، وہ آ چکی تھی۔ خان حویلی جس کی بنیادیں صدیوں سے قائم تھی، آج صرف ایک سچ نے اسے منہ کے بل گرا دیا تھا۔ ہاں جی، تو آج کے اس ایپیسوڈ کو ہم بس یہیں پر سٹاپ کرتے ہیں۔ ہم ملیں گے کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اب یہ بات تو پتہ چل گئی ہے کہ سارا کیا دھرا ارمان کا ہے، لیکن کیا ارمان اپنے انجام کو پہنچے گا یا ابھی بھی کوئی ٹوسٹ اینڈ ٹرنز باقی ہیں؟ اور دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ وہاں پر شاہمیر گیا ہے کہ اس کی کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ کرسٹل کوئن کو تو گولی لگی ہوئی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے وہ ریکور کر کے آ جائے گی۔ لیکن شاہمیر کہاں ہے؟ وہ گیا ہے۔ مجھے ایسا لگا کہ وہ واپس آئے گا تو کرسٹل کوئن کی ساری سچائی جان کر ہی آئے گا۔
لیکن وہ وہاں ہاسپٹل میں ہے اور شامیر کی کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ ارمان کا سارا پول کھل چکا ہے، سارا نہیں، یہ تو ایک ہی پول کھلا ہے۔ ابھی ڈارک ویب اور گینگسٹر اور مافیا وہ سارے پول تو کھلے ہی نہیں ہیں، تو ابھی بھی 100 پیجز ہیں، تو کافی ساری چیزیں ابھی باقی ہیں۔ ہم ملیں گے کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ جانے سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹس کریں، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے۔